अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। इंपॉर्टेंट खबरें हैं जी, क्योंकि एक तो जो बसंत है वो खदशात के मुताबिक हलाकतों का बाइस बन रही है, लोग ज़ख्मी हो रहे हैं। और ओवरऑल जो ये बसंत मनाई गई, इसमें क्या क्या अभी तक हुआ है इसके ऊपर बात करेंगे। लेकिन उससे ज़्यादा बड़ी खबर जो है वो ये आ चुकी है कि इस्लामाबाद के एक नवाही इलाके में एक बहुत ही अफसोसनाक वाक़या पेश आया है। इमाम बारगाह में नमाज जुमा की अदायगी के दौरान एक धमाका हुआ है, जिसके नतीजे में दर्जनों अफराद जो हैं वो ज़ख्मी हो चुके हैं और इसी तरह से 35 से ज़ायद लोग शहीद हो गए। वाक़या ये भी काबिल मज़म्मत है, इसके ऊपर भी बात करते हैं। और फिर कुछ रिलेटेड इश्यूज़ हैं पीटीआई के, और इमरान खान साहब की पैरोल की रिहाई के ऊपर बात हो रही है। ये तमाम चीज़ों के ऊपर बात करते हैं। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। सबसे पहले मैं बात करूं कि आज जो दो अफसोसनाक वाक़यात पेश आए हैं। सबसे पहले तो तरलाई की बात करेंगे। ये इस्लामाबाद का एक मज़ाफ़ाती इलाका है, नवाही इलाका है। और यहाँ पर इमाम बारगाह के अंदर ऐन नमाज जुमा के वक्त एक धमाका हुआ है, जिसके बारे में इब्तदाई तौर पर ये खदशा है कि ये खुदकुश हो सकता है धमाका। आमतौर पर ये खुदकुश इस किस्म के धमाके होते हैं जो इतनी बड़ी तादाद में हलाकतों का बाइस बनते हैं। तो इस धमाके के नतीजे में जो अभी तक की इत्तलात हैं, 15 अफराद के कन्फर्म जाँ बहक होने की इत्तलात आ रही हैं, जबकि कोई 70-75 के करीब जो अफराद हैं वो ज़ख्मी हैं। इनमें से कुछ की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है, जिसकी वजह से हलाकतों में खदशे का इजहार भी किया जा रहा है। इसके साथ साथ जो तीनों अस्पताल हैं इस्लामाबाद के, वहाँ पे इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है और फौरी तौर पर ब्लड के लिए अपील कर दी गई है कि खून के एहतियात दिए जाएं। तो इस्लामाबाद और रावलपिंडी के शहरियों से अपील है कि वो फौरी तौर पर पहुंचें और खून के एहतियात दें, क्योंकि यहाँ पर आपके बहन भाइयों को खून के एहतियात की अशद ज़रूरत है। इसके साथ साथ जो अभी तक इस वाक़े की रिपोर्टिंग है वो बहुत ज़्यादा नहीं हुई। पहले तो मीडिया पर, सोशल मीडिया पर ही ज़्यादातर इसके बारे में ख़बर चलती रही। और ये एक हैरत अंगेज़ बात थी कि इस्लामाबाद के करीब इस किस्म का वाक़या हो जाना। क्योंकि आपको याद होगा कि शायद 1.5-2 महीने पहले ही कचहरी में एक वाक़या पेश आया था इस्लामाबाद के अंदर, और उसके बाद काफ़ी ज़्यादा इस बात के ऊपर कोशिश भी की गई कि सिक्योरिटी फुल प्रूफ बनाई जाए। और आगे जो है वो पीएसएल भी आपको पता है आ रहा है, और बैनुल अक़वामी जो खिलाड़ी हैं वो भी यहाँ पर आते हैं। तो ऐसे में अगर इस किस्म के वाक़यात होते हैं और वो भी बिल्कुल कैपिटल के अंदर या कैपिटल के आसपास होते हैं, तो ये बहुत ज़्यादा एक परेशान कुन सूरत हाल बन जाएगी। इसके अलावा सबसे पहले तो सवाल ये है कि जो अपने शहरियों की सेफ्टी एंड सिक्योरिटी है उसके ऊपर ज़ाहिर है कि हर कोई आँख जो है वो परेशान है, नम है। और ये सोच रहे हैं लोग कि आखिर ये दहशत गर्दी का नासूर जो है हमसे क्यों ख़त्म नहीं हो पा रहा है। हम पिछले 3-4 साल से तो स्पेशली, और उसके अलावा भी ओवरऑल कितने सालों से इस दहशत गर्दी से निमट रहे हैं, लेकिन अभी तक मुकम्मल तौर पर इस पर काबू पाने में नाकाम दिखाई दे रहे हैं। और ये जो दहशत गर्दी है, पीछे करके ज़रा इसमें फ़र्क ज़रूर पड़ा था, कम हुई थी इमरान खान साहब के दौर में, लेकिन उसके बाद फिर उनके जाने के बाद जिस तरीके से ये दहशत गर्दी दोबारा से सर उठा चुकी है वो अब सबके सामने है। और इसमें अब कोई एक जगह की बात नहीं है। जहां हम खैबर पख्तूनख्वा में इस किस्म के वाक़यात देख रहे हैं, वहीं पर हम अब अगर इस्लामाबाद या पिंडी के मज़ाफ़ाती इलाकों में ये वाक़यात देख रहे हैं, तो फिर आप अंदाज़ा लगा लें कि कहीं पे कोई भी महफूज नहीं है फिर। और जो बलूचिस्तान की सूरत हाल है वो एक नेक्स्ट लेवल है, जहाँ पर आपको पता है कि बाकायदा तंजीमें मौजूद हैं जिनको एक पूरी बाहर से एड भी मौजूद है, उनके पास सपोर्ट मौजूद है। और उसके बिना के ऊपर जिस तरह से उन्होंने चंद दिन पहले वाक़यात किए, 12 शहरों में यके बाद दीगरे हमले किए, तो वो भी सब कुछ आपके सामने है। अब जहाँ इस सारे सूरत हाल के ऊपर जो सिक्योरिटी के हवाले से दरपेश है, हर कोई तशवीश में मुब्तला है और परेशान भी है, तो वहीं आज लाहौर में बसंत मनाई जा रही है। लाहौर में जी ये सरकारी सतह पर एक फेस्टिवल मनाने का फ़ैसला किया गया था। और इस फेस्टिवल को आपको पता है कि पहले भी इसीलिए बैन किया गया था कि यहाँ पर बहुत सारा नुकसान होना शुरू हो चुका था। बहुत से लोग जाँ बहक हो रहे थे, बहुत से लोगों के ज़ख्मी होने की इत्तलात होती थी। तो ये लड़ाई झगड़े का बाइस बनता था, फजूल खर्ची का बाइस बनता था, लोगों के अंदर एक अजीबो गरीब सी
आप कह लें कि एहसास कमतरी भी जन्म लेना शुरू हो गई थी। जब लोग बड़ी बड़ी पार्टीज़ कर रहे थे तो बहुत सी इसके अंदर जो है वो बेचारे जो नहीं अफोर्ड कर सकते थे वो भी जो है वो इससे परेशान दिखाई देते थे। लेकिन असल मसला जो इस फेस्टिवल के हवाले से था वो ये था कि जो डोर फिरने के वाक़यात हैं, लड़ाई झगड़े के, छतों से गिरने के वाक़यात हैं, उसकी वजह से जानी नुकसान बहुत हो रहा था, जिसके बाद अल्टीमेटली अदालती सतह पर भी, हुकूमती सतह पर भी इस त्यौहार को बैन कर दिया गया था। लेकिन 25 साल के बाद ये आज बैन हटाकर बसंत मनाने का फैसला किया गया और कल रात से जो बसंत मनाई जा रही है उसमें अब तक जबकि अभी एक दिन पूरा मुकम्मल नहीं हुआ, अभी तक के अगर मैं आपको वाक़यात की तफसील बताऊं तो 2 अफराद जाँ बहक हो चुके हैं, जबकि 29 के करीब अफराद जो हैं वो ज़ख्मी बताए जा रहे हैं। और इस वाक़यात में जो ये जितने मैं आपको टोटल बता रही हूँ, ये जो वाक़यात हैं इनमें ज़्यादातर वाक़यात ऐसे हैं जिसमें डोर फिरने से लोग ज़ख्मी हुए हैं, छतों से गिरने से ज़ख्मी हुए हैं, कहीं पे लड़ाई झगड़ा रिपोर्ट हुआ है और इसके नतीजे में जो लोग हैं वो बेचारे अपनी जानों से हाथ धो बैठे हैं। हमारे एक लाहौर के बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत काबिल, बहुत मुस्तनद रिपोर्टर हैं मोहम्मद उमैर, और उन्होंने इसकी बहुत सी तफसीलात जो है वो इकट्ठी की हैं, क्योंकि जो टीवी है वो इस वक्त टोटली आपको यूँ कह लें कि ऐसा लगता है कि अंधेरे में रख रहा है, ज़्यादा चीज़ें रिपोर्ट नहीं कर रहा। उसकी वजह मुझे नहीं मालूम है, लेकिन अंदाज़ा ये है कि शायद इसकी वजह ये है कि चूँकि ये सरकारी सतह पर मनाया जा रहा है तो इसके ऊपर कोई बैकलैश जो है वो गवर्नमेंट के ऊपर ना आए इस किस्म के वाक़यात का, इसलिए इस किस्म के वाक़यात को छुपाया जा रहा है। लेकिन मोहम्मद उमैर ने जो रिपोर्ट तैयार की है वो मैं आपके साथ शेयर कर देती हूँ। मोहम्मद उमैर बताते हैं कि जो पहले 11 घंटे थे उसमें 1 शहरी हलाक जबकि 24 ज़ख्मी हुए, जबकि अभी तक जब मैं ये रिकॉर्ड कर रही हूँ उसमें 2 शहरी जाँ बहक हो चुके हैं और 29 के करीब जो हैं वो ज़ख्मी हैं। उन्होंने सारी डिटेल्स भी बताई हैं और बताया है कि सुख नहर 25 साला रशीद पतंग लूटते हुए बिजली के पोल से करंट लगने से हलाक हो गया। ये जो नौजवान था 25 साल का, ये करंट लगने से जाँ बहक हुआ। एक और बच्चा है जो अपने माँ बाप का इकलौता बच्चा था, ये 13-14 साल का लड़का है, ये छत से गिरने से जाँ बहक हुआ है। ये भी लाहौर में वाक़या पेश आया है। इसके अलावा राजा हबीब वल्द मोहम्मद हनीफ, उम्र 30 साल, गवर्नमेंट टीचिंग अस्पताल शादरा में ये हैं जी, और ये ज़ख़म इनके आए हैं बाईं हाथ की छोटी उंगली पर पतंग की डोर से जो है वो कटी है। समीउल्लाह वल्द जावेद, उम्र 30 साल, और पतंग के पीछे भागते हुए गिरने से बाएं घुटने पर चोट। सलमान वल्द निसार, उम्र 14 साल, मियाँ मुंशी अस्पताल में हैं, ज़ख़म इनके ऊपर आए हैं जी दरख्त से पतंग उतारते हुए बाईं कलाई पर चोट, फर्स्ट एड दी गई है। मोहम्मद सालिम वल्द इरशाद अहमद, 17 साल इनकी उम्र है, छत से गिरते हुए चेहरा, टांग और बाजू पर चोटें आई हैं। एहसन वल्द मोहम्मद अकरम, उम्र 37 साल, आंख में पतंग की डोर फिरने से चोट आई है। अब्दुल्ला वल्द मोहम्मद अरशद, उम्र 17 साल, स्लिप होकर ज़ख़म आया है सर के पिछले हिस्से पर। और इरहा दुख्तर नदीम, उम्र 8 साल, गले पर डोर फिरने से चोट हुई है, चोट आई है इनके ऊपर। अब्दुल वाहिद वल्द मोहम्मद सालिहान, उम्र 12 साल, इनके सर, मुंह और दाएं हाथ पर चोटें आई हैं। अब्दुल मुईद वल्द मोहम्मद आमिर, उम्र 14 साल, छत से गिरने से कमर और टांगों पर अंदरूनी चोटें आई हैं। दाऊद वल्द रियाज, उम्र 16 या 17 साल, पतंग लूटते हुए बिजली का करंट लगने से जख्मी हुए। दानियाल वल्द अशरफ, उम्र 25 साल, उंगली पर डोर लगने से जो है वो कट आ गया। मोहम्मद मौज़म वल्द मोहम्मद अली, जिनकी उंगली पे जाहिर है फिर से कट आया ज़्यादा गहरा। अदील फारूक वल्द फारूक मसीह, आंख के ऊपर डोर फिरने से चोट लगी। बसंत मनाते हुए छत से गिरे हैं जी खिजर, उम्र 15 साल, और हुज़ैफ़ा वल्द राशिद जो हैं इनकी भी उंगली कटी। अली रज़ा वल्द मोहम्मद सलीम जो हैं इनकी नाक पर हल्की डोर फिरने से ज़ख्मी हुए। हामिद वल्द ज़फ़र हुसैन, उम्र 30 साल, छत से गिरने से बाजू और चेहरे पर चोटें आईं। शहबाज वल्द जमील, उम्र 18 साल, मोटरसाइकिल पर आते हुए डोर लगने से हाथ पर ज़ख़म आया। शहरोज़ वल्द मोहम्मद नदीम, उम्र 16 साल, सड़क पर गिरने से दाईं कोहनी पर चोट आई। साकिब वल्द रमज़ान, उम्र 29 साल, छत से गिरने से चोट आई। और ओवरऑल जो अगर आप इस तरह के, इन्होंने और कई वाक़यात जो हैं वो इसी तरह के बयान किए, जिसमें पता ये चल रहा है इनमें से जो उंगली वगैरह पे कट लगे हैं वो तो ज़ाहिर है इतनी ज़्यादा कोई तशवीश की बात नहीं है, लेकिन जो लोग छतों से गिर रहे हैं उनको ज़्यादा चोटें आई हैं। और जो लोग सड़कों पर भागते हुए करंट लगने से, खंभों से टकरा कर करंट लगने से ज़ख्मी हो रहे हैं, उनकी जो हालत है वो तशवीशनाक है। अब सवाल क्या है? सवाल ये है कि आखिर इस खूनी खेल को दोबारा
کھیلنے کی یا دوبارہ الاؤ کرنے کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ میں اگر ذاتی طور پر آپ کو بتاؤں تو مجھے کوئی فن کرنے سے یا کوئی تہوار منانے سے کوئی پرابلم نہیں ہے، اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ تہوار یا خوشی منانے کا لوگوں کو بہانا چاہیے، کیونکہ جس قدر ہم ایک سفوکیٹڈ ماحول میں رہتے ہیں، لوگوں کو کہیں پہ بھی کچھ بریدنگ سپیس ملتی ہے تو لوگ کہتے ہیں کہ خوشی کا اظہار کیا جائے۔ لیکن سوال پھر وہی ہے کہ جب ہمیں معلوم ہے کہ ایک ایسا ایونٹ ہے جس کو ہم جتنا بھی سیکیور کر لیں، کوئی نہ کوئی اس طرح کے واقعات ہوں گے۔ آپ ہر گھر کی چھت نہیں چیک کر سکتے کہ اس کے ارد گرد ایک پراپر سیفٹی وال ہے یا نہیں ہے۔ آپ یہ نہیں انشور کر سکتے کہ کوئی بھاگتا ہوا کس وقت کسی گاڑی کی زد میں آ سکتا ہے پتنگ پکڑتے ہوئے۔ آپ ڈور کو انشور کر سکتے ہیں، لیکن آپ یہ انشور نہیں کر سکتے۔ آپ نے سیفٹی راڈ لگا دی ہیں، اب وہ سامنے سے اگر آتی ہے ڈور تو وہ تو چلیں سیفٹی راڈ جو ہے وہ روک لے گا، لیکن اگر وہ اس طرف سے آ رہی ہے تو وہ سیفٹی راڈ جو ہے وہ کیسے اس کو روکے گا؟ وہ تو نہیں اس کو روک سکتا۔ پیچھے سے آ رہی ہے، وہ نہیں اس کو روک سکتا۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ جہاں پہ بھی سوچیں گے کہ اس طرح سے اس کو سیکیور کر لیں، وہاں سے بھی پھر بھی اس کے اوپر جو ہے وہ لوگ زخمی ہو سکتے ہیں، لوگ جاں بحق ہو سکتے ہیں۔ اب اس ساری صورتحال کو آپ نے چلیں اگر پلان کر ہی لیا تھا تو پھر بھی اس پہ جو ٹائمنگ ہے اس کے اوپر بھی بڑے سوال اٹھ رہے ہیں۔ وہ اس لیے سوال اٹھ رہے ہیں کیونکہ آپ کا جو پورا ایک ملک ہے نا، پوری جو آپ کی نیشن ہے وہ ایک جسم کی مانند ہوتی ہے۔ ایسا نہیں ہوتا کہ آپ کے پیٹ میں زخم ہوا ہو، آپ کے ٹانگوں سے جو ہے وہ زخم رس رہے ہوں، اور آپ چہرے کے اوپر جو ہے وہ میک اپ لگا لیں اور بتائیں کہ ہم بہت خوش ہیں اور ہم بڑی زندہ دل قوم ہیں اور ہمیں کوئی مسائل نہیں ہیں، ہم تو بڑے فن لورز ہیں۔ یہ نہیں ہوتا۔ جب آپ کے پیٹ میں زخم ہے، آپ کے ٹانگیں دکھ رہی ہیں، آپ کے ہاتھ زخمی ہیں، تو یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ اپنا چہرہ سنوار کے بیٹھ جائیں اور لوگوں کو دھوکہ دیں کہ ہم تو بڑے خوش و خرم زندگی گزار رہے ہیں۔ یہی حال جو ہے وہ اس وقت لاہور کی بسنت کا ہوا ہے کہ جہاں ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ خیبر پختونخوا میں اس طرح کے واقعات ہو رہے ہیں، بلوچستان میں جو ایک آپ کو پتہ ہے صورتحال ہے، وہاں تو ڈیلی بیسس پر ہو رہے ہیں اور ہمارے فوجی جوان اس میں شہید ہو رہے ہیں۔ اس کے بعد اسلام آباد میں اب یہ واقعہ پیش آیا ہے۔ تو ایسے میں اگر آپ یہ لاہور کے اندر خوشیاں منا رہے ہیں اور اس کو سرکاری سطح پر منا رہے ہیں تو اس سے تاثر کیا؟ ایک تو ایونٹ ایسا ہے کہ جو نیچرلی آیا وہ سرکار نے کوئی اس میں نہیں کیا، عید ہے یا کوئی اور ایونٹ ہے تو بھائی وہ تو نیچرلی آیا ہے رمضان کے بعد، تو وہ تو آپ نہیں روکتے، ظاہری سی بات ہے۔ لیکن یہ تو آپ نے باقاعدہ اہتمام کیا ہے، تو اس اہتمام کی آخر کیا ایسی ایمرجنسی تھی کہ جو آپ کو یہ کرنا ہی تھا؟ سوال یہ ہے کہ جب آپ کے ملک کے حالات باقی بہتر ہو نا، کہ چلیں بھئی ملک میں ایک امن و امان کی کیفیت ہے، جنرلی چلیں چھوٹے موٹے مسائل تو ہمیشہ ہی چلتے ہیں، مہنگائی ہے یا باقی لوگوں کے ایشوز تھوڑے بہت چل ہی رہے ہوتے ہیں، لیکن جہاں پہ ایک میسو قسم کی اس طرح کی سچویشن ہو تو وہاں پر پھر آپ اسپیشلی حکومتی سطح پر انہی ڈیٹس کے آس پاس کوئی اس طرح کے ایونٹس مناتے ہیں تو پھر سوال تو اٹھے گا نا۔ پھر لوگ کیا جو وہاں پہ بیچارے مر رہے ہیں، جاں بحق ہو رہے ہیں، وہ یہ نہیں سوچیں گے کہ یار ان کو اپنی خوشیوں کی پڑی ہے؟ اگر یہی خدا نخواستہ واقعہ کوئی خودکش حملہ لاہور کے اندر ہو جائے تو کیا یہ لاہور والوں کو اچھا لگ رہا ہوگا کہ ہم بیٹھ کے جو ہے وہ خوشیاں منا رہے ہیں، ڈیک بجا رہے ہیں اور چوڑیاں پہن کے چھنکا رہے ہیں اور جناب بھنگڑے ڈال رہے ہیں؟ تو ان کو کیا فیل ہوگا؟ تو یہ ساری جو بات ہے وہ ایک احساس کی آ جاتی ہے کہ آخر آپ یہ سب چیزوں کو کیسے نگلیکٹ کر سکتے ہیں، اگنور کر سکتے ہیں۔ اور اب اس کے پیچھے جو پرپز ہے اگر وہ محض ایک سیاسی مقصد ہو تو پھر اور زیادہ غصہ آتا ہے کہ آپ نے صرف اپنی بلے بلے کرانے کے لیے اور آپ نے صرف اپنا ایک امیج بلڈ کرنے کے لیے آپ نے نہ صرف یہ کہ لوگوں کی جانوں کو جو ہے وہ ایک رسک پہ ڈالا، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ جو قوم ہے اس کا دل دکھایا، اور اس طرح کے حالات میں ایسے آپ نے بے حسی کا مظاہرہ کیا کہ جیسے آپ کو باقی ملک سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ آپ یہ کہیں گے جی وہاں پہ ہو رہی ہیں خودکش دھماکے تو اب ہم کیا جینا چھوڑ دیں، تو لہٰذا ہم تو اپنے ایونٹ سیلیبریٹ کریں گے۔ تو یہ جو ہے وہ ایک بے حسی دکھائی دیتی ہے۔ اور پھر اس کے بعد آپ نے اس ایونٹ کو کرنے کے لیے ارینج جتنے پیسے ٹیکس پیئر کے لگائے ہیں وہ کس کھاتے میں ہیں؟ آپ نے اس میں کروڑوں روپے جو ہیں وہ اشتہارات پہ لگائے ہیں، کروڑوں روپے جو ہیں وہ آپ نے ڈیکوریشن پہ لگائے ہیں، کروڑوں روپے جو ہیں وہ آپ نے ٹرانسپورٹ فری کر کے اس کی مد میں لوگوں کو دیے ہیں۔ تو ٹیکس پیئر کے پیسے سے دیے، ظاہر ہے یہ مریم نواز نے کوئی اپنی جیب سے تو نہیں لگایا کہ بھئی میرے لوگ خوشیاں منائے لیں، میں اپنی جیب سے پیسے لگا رہی ہوں، ظاہر ہے ٹیکس پیئر کی منی ہے۔ اب میں بھی ٹیکس پیئر ہوں لاہور کی، میں تو نہیں چاہتی کہ بھئی میرے ٹیکس کے جو پیسے ہیں وہ مریم نواز کی تشہیر کے اوپر استعمال ہوں، میرے ٹیکس کے پیسے جو ہیں وہ یہاں پر آپ کی جو باقی ڈیکوریشن ہے، ارینجمنٹس ہیں اس کے لیے استعمال ہوں۔ تو پھر
پھر آپ کو کس نے یہ رائٹ دیا کہ آپ ٹیکس پیئر کے منی کے اوپر جو ہے وہ اپنی ذاتی تشہیر کر رہے ہیں؟ اور یہاں پر اس وقت آپ ایسا سب کچھ کر رہے ہیں، ان چیزوں پہ پیسے خرچ کر رہے ہیں کہ جب آپ کی جو بیسک چیزیں ہیں لوگ اس کے لیے پریشان ہیں۔ اس ایونٹ میں کس نے یہ ایونٹ بنایا ہے؟ یہ ایونٹ جو ہے یہ بالکل جو آپ کی ایک ایلیٹ کلاس ہے یا وہ منا لے گی، یا آپ کی جو تھوڑے بہت جو بہتر کنڈیشنز میں ہیں فائنینشلی وہ منا لیں گے۔ آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ بچپن جیسے ہم اپنے بچپن میں دیکھتے تھے کہ ہر غریب امیر جو ہے وہ بسنت منا رہا ہے، ہر چھت کے اوپر گڈی اڑائی جا رہی ہوتی تھی، تو آج تو مجھے ایسا نہیں دکھائی دیا۔ میں تو رات کو بھی جا کے اپنی چھت کے اوپر دیکھ رہی تھی ارد گرد کے کتنی کی گڈی اڑ رہی ہے، تو میری سوسائٹی میں تو کوئی گڈی نہیں اڑ رہی تھی۔ اس کے بعد میں نوٹس کر رہی تھی کہ شاید ابھی رات کا ٹائم ہے، صبح میں شاید لوگ، تو ابھی بھی مجھے کوئی ایسا خاص، پھر میں کچھ اور لوگوں کو بھی آج فالو کر کے میں نے پتہ کیا کہ ادھر ادھر اور علاقوں میں پتہ چلے، تو پتہ یہ چلا کہ جو چند ایک مخصوص علاقے ہیں لاہور کے اندرون یا ایک دو اور جگہوں پر، اس کے علاوہ کہیں پہ کوئی آپ کو وہ ایک نظر نہیں آ رہا کہ کوئی ہر گھر جو ہے وہ اس کو انوالو ہے اس میں اور وہ بڑی کوئی سیلیبریشن کر رہا ہے۔ یہ ایک عوام کا ایونٹ ہوا کرتا تھا، اور وہاں پر اس وقت وہ اس رینج میں تھا کہ لوگ جو ہے ہر کوئی 2 روپے کی 5 روپے کی گڈی افورڈ کر لیتا تھا، تو وہ ایک سستا ایونٹ تھا، سستی تفریح تھی اور لوگ افورڈ کر لیتے تھے۔ آج آپ نے تو جو غریب آدمی ہے اس کو اور احساس کمتری کا شکار کر دیا ہے کہ بھائی دیکھو جو تفریح بھی ہے وہ بھی صرف امیروں کے لیے ہے، تمہارے لیے کوئی تفریح نہیں ہے، کیونکہ تم تو ایک گڈا نہیں خرید سکتے۔ اس مہنگائی کے دور میں 500 روپے کا گڈا ہے، تم ایک وقت کا کھانا کھاؤ گے یا 500 روپے کا گڈا اڑاؤ گے؟ تو آپ جو ہیں اس ایک جعلی سی مصنوعی پن میں جو آپ نے دکھانے کی کوشش کی اور میڈیا کو اس میں آپ نے ساتھ ملایا، اس میں آپ نے کتنے پیسے بھی اجاڑے ہیں اور کتنے لوگوں کو جو ہے آپ نے رسک پہ بھی ڈالا ہے، اور اس کے بعد بھی جو مطلب ہے وہ پورا حل نہیں ہوا۔ تو بہتر یہ ہے کہ کچھ گڈ ول جیسچر کا مظاہرہ کریں، جتنے ایونٹ یہ ہو چکے ہیں، حادثات ہو چکے ہیں، اس کے بعد خود ہی یہ کہیں کہ جی اسلام آباد میں بھی واقعہ ہوا ہے اور یہ حادثات بھی ہو رہے ہیں، ہم جو ہے اس کو کال آف کر رہے ہیں۔ ویسے بھی یہ میرا خیال ہے اگر آپ نے منانا بھی تھا یہ ایک دن سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ آپ جو ہے وہ 3 دن کا اس کو منا کے بیٹھے ہیں تاکہ 8 فروری کی جو ہڑتال کی کال ہے اس کو کسی طرح سے سبوتاژ کیا جائے۔ تو میرے خیال سے ابھی بھی موقع ہے اس چیز کا کہ آپ اس چیز کو کال آف کر دیں کہ جی ہم اس طرح اچھا نہیں لگ رہا، مناسب نہیں ہے، ہم جی اس کو ختم کریں۔ لیکن یہ ایسا کریں گے نہیں، بے حسی ہے اور وہ ہمیں نظر آتی ہے، وہ ہر ہمیں سطح پر نظر آتی ہے۔ لوگ کہتے ہیں جی آپ جل رہے ہیں، جی آپ کیوں، اگر کوئی خوش ہو رہا ہے تو ہمیں کسی کے خوش ہونے سے کوئی اعتراض نہیں ہے۔ جیسے میں نے کہا میں تو خود اس بات کی ہمیشہ حامی رہی ہوں کہ لوگوں کو موقع ملنے چاہیے خوش ہونے کے، تفریح کے، لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ جو بنیادی چیزیں ہیں ان کو اگنور کر دیں، بنیادی مسائل کو اگنور کر دیں اور صرف ایک مصنوعی طریقے سے سرکاری سطح پر ایک بد نیتی کے ساتھ جو ہے وہ ایونٹ سیلیبریٹ کریں صرف اس لیے تاکہ جی مریم نواز کی بلے بلے ہو جائے۔ تو یہ جو ہے وہ اس ساری بسنت کی اور اس ساری جو کہانی تھی اس کی حقیقت ہے۔ باقی اس کے آگے پیچھے اب جو مرضی آپ جوڑ لیں کہانی، وہ آپ کی اپنی چوائس ہے۔ اچھا جی، اب ایک جو خبر اور آج چل رہی ہے وہ عمران خان صاحب کے حوالے سے، وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ عمران خان صاحب کی جو میڈیکل رپورٹس ہیں وہ عدالت میں جمع کرائی گئی ہیں، انسداد دہشت گردی عدالت میں، اور جیل سپرنٹینڈنٹ نے اپنا جواب بھی ایک لائن کا جمع کرا دیا کہ جی ہم نے ایز پر جیل مینول ان کو جو بھی فیسلٹیز قانون کے مطابق بنتی تھی وہ میڈیکل فیسلٹی پرووائڈ کر دی، دیٹس اٹ۔ اور جو انہوں نے رپورٹس جمع کرائی ہیں اس کے لیے اب پی ٹی آئی نے باقاعدہ درخواست جمع کرا دی ہے کہ وہ رپورٹس ان کو فراہم کر دی جائیں، ان کی کاپی۔ تو اب دیکھتے ہیں انہیں وہ رپورٹس کب تک ملتی ہیں، کم از کم رپورٹس تو انہیں ملیں۔ باقی آج سپریم کورٹ میں یہ لوگ سارے پی ٹی آئی پارلیمنٹیرینز پر اکٹھے ہوئے تھے یادداشت جمع کرانے چیف جسٹس صاحب کو، وہ پہلے کی طرح ایک یوز لیس ایکسرسائز تھی بس، اور وہ انہوں نے کر لی ہے۔ آخر میں سرفراز نواز صاحب کی بات کریں گے، یہ فاسٹ بالر تھے اپنے وقت کے اور عمران خان صاحب کے بڑے ناقد رہے بائی دی وے۔ اور یہ جو حالیہ آئی سی سی کا ایونٹ ہے T20 ورلڈ کپ کے حوالے سے، اس کے اوپر انہوں نے آج ایک سجیشن دی ہے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ اس وقت جو پورا ورلڈ کپ کا ایونٹ ہے وہ متاثر ہو رہا ہے، جو ایک ٹسل شروع ہو گئی کہ بنگلہ دیش باہر ہوا اور پاکستان نے سٹینڈ لیا اور وہ انڈیا کے ساتھ نہیں کھیلے گا، انڈیا جو ہے وہ اب سری لنکا کے ساتھ جو ہے وہ معاملات کو طے کروا رہا ہے، پتہ نہیں کیا کیا چل رہا ہے۔ تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ سارا جو ایونٹ ہے وہ اب اس وقت ایک میس میں تبدیل ہو رہا ہے، اور آئی سی سی کو ایک ایسے شخص کی تلاش ہے جو میڈیٹر کا رول ادا کر سکے۔ تو سرفراز نواز صاحب سمجھتے ہیں کہ عمران خان صاحب اس قد کے آدمی ہیں کہ جو اس مسئلے کو حل کر سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان صاحب کو پرول پر رہا کر کے
एक मीडिएटर का किरदार अदा करना चाहिए और उनको आईसीसी में जाके अपना इस हवाले से किरदार ऑफ़र करना चाहिए, और वो कर भी सकते हैं क्योंकि ज़ाहिर है वो एक इस कद के आदमी हैं कि लोग उनकी बात सुनते हैं, समझते हैं, और दुनियाई क्रिकेट में उनकी एक वर्थ है। तो उन्होंने कहा कि अगर वो इस सिलसिले में कोई किरदार अदा करें तो ये जो क्राइसिस एक बन गया है वर्ल्ड कप से पहले, ये हल हो सकता है। तो ये उनकी सजेशन है। मैं सिर्फ ये उनकी सजेशन को एक मासूमाना सजेशन ही कहूँगी, क्योंकि यहाँ तो हालत ये है, वो कह रहे थे कि जी अरबों करोड़ों का कारोबार जो है वो दाव पे लग गया है। मैं कहती हूँ जनाब, यहाँ पे क़यामत क्यों ना बरपा हो जाए, ये इमरान खान को पैरोल पे रिहा नहीं करेंगे। आप सिर्फ अरबों करोड़ों रुपए की उसकी बात कर रहे हैं। तो जो यहाँ पे इस वक्त लेवल है ना, एक जिसकी बड़ा इजहार भी किया जाता है कि जो नफरत का लेवल है, तो वो ये है। तो मैं तो इस बात पे बिलीव करती हूँ कि ये भी पता लग जाना कि थोड़ी देर में क़यामत आ रही है, तो ये अपनी फिक्र नहीं कर रहे होंगे कि यार अल्लाह में बख्श दे, क़यामत आने लगी है। ये कह रहे होंगे कि जो जेल का ताला है वो पक्का डाल दो कि वो रिहा ना हो सके। तो ये वाली हालत है इन लोगों की। बाकी इसमें तो कोई शक नहीं कि इमरान खान साहब जो हैं वो एक इतने बड़े कद के आदमी हैं, और दुनियाई क्रिकेट में तो बहरहाल उनकी एक रिस्पेक्ट भी है, और लोग जो कदरदान हैं उनको पता है कि वो शख्स क्या है और क्या मायने रखता है। बाकी हमारी तो माशाल्लाह से ये हिस्ट्री रही है, हमारा तो ये तारीखी रिकॉर्ड है कि हमने तो अपने हीरोज़ की कभी कदर की नहीं, हमने तो उन्हें हमेशा जलील ही किया है। मिलते हैं आपसे अगले वीलॉग में, अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफ़िज़।